अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। आज का वकूआ निराला वकूआ है और बड़े अफसोस के साथ मैं इस खबर को ब्रेक कर रही हूँ आपके सामने। दामाद है, क्या करता है, अपने ही ससुर को उससे बदला लेने के लिए उसी के घर के आगे कर देता है। इस वाक़े की एक सीसीटीवी फुटेज बनी। इस सीसीटीवी फुटेज को मैंने खुद तफसील से 2 से 3 मरतबा देखा। यूट्यूब पॉलिसी अलाउ नहीं करती तो मैं आपको दिखा नहीं सकती। कानूनी कार्रवाई हुई, का एक मुकदमा दर्ज किया गया। सवाल है कि इसने ऐसा क्यों किया। ससुर को तो बहुत इज्जत दी जाती, ससुर का तो रख रखाव रखा जाता है कि मेरी बीवी का बाप है। ससुर के मुतल्लिक तो ये होता है कि अच्छा चलो, अगर कहीं अनबन भी आपस में हो मियाँ बीवी की तो खामोशी इख्तियार कर लेते हैं, जी उसका बाप आ गया है। लेकिन इसे मार दिया क्यों? वजह अनात क्या है, रंजिश क्या है, वो बदला क्या है जो इसने लिया है। और इस वकूए के लिए जिस तरह से इसने ग्राउंड बनाया, वो क्या मामला है, मैं वो भी आपको बताऊंगी। यह अफसोसनाक वाकया रहीम यार खान में पेश आया। अब्बासिया टाउन है, वहां पर रहती है एक फैमिली। मुनव्वर जावेद अपनी फैमिली में घर के सरबराह हैं। 60 साल उम्र है। बेटी का नाम है उज़मा और बेटे का नाम है बरीबान। घर वालों का सिस्टम जो है वो जरा सुन लीजिए। ये फाइनेंशियली तौर पर स्ट्रॉन्ग फैमिली है, खाते पीते हैं। 5 साल पहले की बात है, यानी साल बनता है 2021। 2021 में मुनव्वर साहब बेटी की शादी के लिए मुख्तलिफ जगहों पर नजर रखते हैं कि कौन सा घराना अच्छा है, किस घराने में कौन सा लड़का है, कौन सा बेटी के साथ रहेगा, सही से नहीं रहेगा, कैसी तरबियत के हैं। और ये हर घर में हर बेटी वाले जो हैं वो ऐसा करते हैं, नजर रखते हैं। अब सादिक टाउन में एक लड़का जिसका नाम उस्मान है, वो रहता था अपने वालिदैन के साथ। उस्मान के जो वालिद साहब हैं उनका नाम है इब्रार हुसैन। दोनों फैमिलीज एक दूसरे की तरफ जाती हैं, आती हैं, बैठती हैं, बातचीत करती हैं रिश्ते के मुतालिक। ना लड़की वालों को लड़के पर एतराज, ना लड़के वालों को लड़की वालों पर कोई एतराज। सच अब 2021 में बाकायदा तौर पर उस्मान और उज़मा इसकी शादी हो गई और उस्मा चले गई अपने मियाँ के घर, रुखसत हो गए। उस्मान के मुतालिक अब हम बात करेंगे। उस्मान मिजाज का बड़ा सड़ियल चड़ियल था, गुस्सीला था, हर बात पर लड़ना झगड़ना इसकी नेचर का हिस्सा था, इसकी मिजाज ही ऐसा था। छोटी मोटी घरों में बातें जो हर घर में होती हैं, इस घर में जब होती थी तो उस्मान गालियां देता था। उज़मा फैमिली वाइज इनके बराबर की थी, टक्कर की थी। उसके घर में ऐसा कुछ नहीं होता था तो उसको ऐसा बुरा लगता था, वो इसको मना करती थी तो उल्टा उसे भी बदतमीजी से, बैड बिहेवियर से डील करता, जिस पर उज़मा को शदीद गुस्सा आता और फिर वो आगे से पढ़े लिखे अंदाज में तसल्ली करती इसकी। उज़मा जब अपने पेरेंट्स के पास जाती तो जाकर वो बताती कि ये तो बड़ा बदतमीज है, इस तरह की इसकी जबान है, गालियां देता है, ये सबको अपने वालिदैन के सामने गालियां देता है, इसको तो डर ही कोई नहीं है। बाप ने जब ये सुना तो बाप ने कहा अच्छा चलो मैं इसको तरीके से समझाता हूँ। क्या करते हैं ससुर इसके, बड़े तरीके से दामाद उस्मान को समझाते हैं। लेकिन उस्मान का वो खान नहीं बंद था जहां से उसको समझ आए कि अगला बंदा मुझे कह क्या रहा है। 3.5 साल गुजर गए। ये सिलसिला गालम गलोच, बदतमीजी, अंदाज़े गुफ्तगू सब सेम का सेम रहा, कुछ ना बदला। एक दिन उस्मान ने गालियां देते देते अपनी बीवी उज़मा को मारना शुरू कर दिया, हाथ उठाया। उज़मा ये मार पीट बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करती। क्या करती है, वो अपने कपड़े लेती है और अपने वालिदैन के पास चले जाती है और जाकर सब बताती है कि आज मुझे मारा है इसने और यही इसकी हरकतें हैं, मैं थक गई हूँ इसकी बदतमीजियां बर्दाश्त कर करके। उज़मा के वालिद साहब कहते हैं बेटा बैठ जाओ, तसल्ली रखो, लवारिस तो नहीं हो तुम, बैठो इधर, मैं देखता हूं कि इसने इंसान बनना है तो बने, नहीं बनना तो हमारी जान छोड़ दे। ऐसा नहीं होता कि मारा जाए औरतों को। उस्मान के वालिदैन फौरन से अगले दिन पहुंचते हैं, आके मनाने की कोशिश करते हैं, कहते हैं बहू को बेटा अपने घर चलो, ऐसा नहीं करते, नाराज नहीं होते। खूब कोशिश की, माँ ने भी बाप ने भी। उज़मा के वालिद ने ये कहा आपका बेटा, इसका शौहर जिसकी वजह से झगड़ा हुआ वो कहाँ है, वो नहीं आया आपके साथ, आप तो कोशिश कर रहे हैं, बड़ी अच्छी बात, वो क्यों नहीं आया, उसको कोई दिलचस्पी है अपने घर से, अपनी बीवी से या नहीं है। वालिदैन कहते हैं उसी ने तो हमें भेजा है। खैर होता ये है कि इनकी आपस में नहीं बनती और वो उठ के वापस चले जाते हैं।
مزید 1.5 سال گزر گیا، ان کی صلح نہ ہو سکی۔ 8 جون کو عثمان کے والدین نے 2 لوگوں کو بیچ میں ڈالا، ان دونوں کے نام میں آپ کو بتا دوں، ایک ہے عادل باجوہ اور دوسرے ہیں باؤ اجاز۔ اب یہ دونوں وہ لوگ ہیں جن کی بات کی عزت کی جاتی ہے، مانا جاتا ہے، عظما کے گھر میں ان کی بات ٹالتے نہیں ہیں۔ عظما کے والد صاحب ان دونوں کو بیچ میں ڈالتے ہیں، ان کو ساتھ لے کر جاتے ہیں۔ اب کی مرتبہ جو لوگ گئے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں کون کون تھے۔ عادل اور ساتھ میں باؤ اجاز، عثمان عظما کا شوہر اور ماں باپ، یہ سب مل کر گئے۔ عظما کو منایا، باتیں شاتیں کی، باپ نے پوچھا، سب ٹھیک ہے، صلح بھی ہو جائے گی۔ گارنٹی کیا دیتے ہو کہ آج کے بعد جو ہوا سو ہوا، آئندہ عظما پر ہاتھ نہیں اٹھاؤ گے، عظما کو گالم گلوچ نہیں کرو گے آپ لوگ؟ کیا گارنٹی ہے؟ والدین گارنٹی یہ دیتے ہیں کہ ہم جو آئے ہیں یہ سب سے بڑی گارنٹی ہے، ہم زبان دے رہے ہیں آپ کو، آپ یقین کیجئے، اب یہ جو ہوا سو ہو گیا لیکن آئندہ کبھی نہیں ہوگا، آپ یقین تو کیجئے، ہم خود چل کر آئے ہیں، ہم نے لوگوں کو بیچ میں ڈالا ہی اس لیے ہے تاکہ آپ کو یقین آ جائے۔ اتنی ہی دیر میں عثمان جو پہلے ہی بد زبان تھا وہ کیا کرتا ہے، وہ کہتا ہے یہ جو میرا سسر ہے نا، یہ جب تک زندہ رہے گا میرا گھر آباد نہیں ہو سکتا۔ پھر بدتمیزی کر دی۔ جیسے اس نے یہ بولا، اس کے والدین فوراً سے کہنے لگے اپنی آواز کو اونچا مت کرو اور منہ بند رکھو۔ اب آگے سے عظما کے والد صاحب کہتے ہیں اس قدر تم بد زبان ہو، تم میرے سامنے باز نہیں آ رہے تو گھر جا کے تم کیا کچھ کرتے ہوگے، مجھے آج اندازہ ہو رہا ہے۔ عظما ٹھیک ہی کہتی تھی کہ میں تھک گئی ہوں تم لوگوں سے، تم لوگ بڑے بدتمیز لوگ۔ اب آپ کو جیسے کہ میں نے بتایا کہ عادل صاحب اور باؤ اجاز یہ بھی ساتھ میں گئے ہوئے تھے منانے کے لیے، تو یہ اپنا کردار ادا کرتے ہیں اور عثمان صاحب کو کہتے ہیں دیکھیں آپ بیچ میں نہ بولیں، آپ کسی کو یقین بھی کریں، کسی کی بات کو مانا بھی کریں، تھوڑی سی نرمی آپ کریں، تھوڑی سی نرمی وہ کریں، گھر آباد ہو جائے گا۔ اور گھر بستے ہی نرمیوں سے ہیں، بڑا ایک پازیٹیو کردار ادا کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہوتا یہ ہے کہ عظما کے سر پر پیار دیتے ہیں اور ایسا ہوتا ہے کہ ایک صلح ہو گئی ہے بھئی اچھے انداز میں۔ سسر کہتے ہیں بیٹا کپڑے چھپڑے آپ پیک کر لو، کل ہم آئیں گے، پھر آپ کو لے کر چلے جائیں گے، اور اب سب مل کر دعائے خیر کرتے ہیں کہ دوبارہ کبھی جھگڑا نہ ہو۔ اب کیا ہوتا ہے، دعائے خیر کر کے سب اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں صوفات سے۔ سب سے پہلے ایک گاڑی میں باؤ اجاز اور عادل یہ لوگ چلے جاتے ہیں، کچھ ہی دیر کے بعد دوسری گاڑی میں بیٹھنے کے لیے نکلتے ہیں عثمان اور اس کے والدین۔ اب ان کو چھوڑنے کے لیے بریبان جو کہ عظما کا بھائی ہے وہ ان کے والد صاحب باہر گیٹ تک آتے ہیں کہ ان کو اچھے سے ہم سی آف کر دیں۔ اب امیجن کیجئے کہ وہ سی آف کرنے ساتھ آئے ہیں، ادھر سے یہ لوگ آئے ہیں، دروازہ کھولتا ہے گاڑی کا، بیٹھ جاتا ہے ڈرائیونگ سیٹ کے اوپر عثمان، چونکہ اس نے گاڑی کو ڈرائیو کرنا تھا۔ اب جیسے ہی یہ بیٹھا، ادھر سے سسر جو ہیں وہ سی آف کر رہے ہیں، سالہ اس کا بریبان اس کو سی آف کر رہا ہے، اچانک سے کیا کرتا ہے، بکنا شروع کر دیتا ہے سسر پر اور گالیاں دینے لگتا ہے وداؤٹ اینی ریزن۔ سسر کہتے ہیں اچھا اب تو بالکل بھی نہیں بھیجوں گا، کل بھی نہیں بھیجوں گا، ختم، ایویں میں بھٹک گیا تھا جو میں نے کہا اچھا کل بھیج دوں گا۔ اور پھر فوراً سے گاڑی کے آگے آ کے کھڑے ہو گئے اور فون ملایا عادل کو اور باؤ اجاز کو، ان سے یہ کہا کہ جس بندے کی سفارش ابھی چند سیکنڈ پہلے، چند منٹ پہلے آپ لوگ کر کے گئے ہیں وہ بکنا شروع ہو گیا ہے، گالیاں میرے سامنے، اس کی سفارش اور گارنٹی آپ لوگوں نے دی ہے۔ اب ہوتا کیا ہے، عثمان بے لگام گھوڑا سپیڈ دے کر گاڑی کو اوپر چڑھا دیتا ہے اپنے سسر کے۔ ڈیفینیٹلی کہاں گاڑی اور کہاں انسان، پاس کھڑا بیٹا دیکھ رہا ہے بریبان، فوراً سے آگے ہوا، اپنے والد کو اٹھایا، گاڑی میں ڈالا اور تیز تیز سپیڈ لگاتے ہوئے چلا گیا شیخ زاید ہاسپٹل اور جا کر ایمرجنسی میں دکھایا۔ ڈاکٹرز نے کمپلیٹ معائنہ کیا اور پھر یہ بتایا کہ ہم معذرت چاہتے ہیں آپ سے، یہاں لانے سے پہلے یہ فوت ہو چکے ہیں۔ اب یہ کہنے کی دیر تھی کہ بریبان چیخو پکار کرنے لگا کہ یہ کیا ہو گیا میرے باپ کے ساتھ۔ اب چونکہ انہوں نے خود سے فون کیا تھا باؤ اجاز کو، اور یہ جب گھر پہنچے تو گھر والوں نے کہا اس کو تو ہاسپٹل لے گئے، ایسے ہو گیا، ہاسپٹل پہنچے تو آگے منظر ہی اور تھا۔ باؤ اجاز اور عادل صاحب نے بریبان کو روتے پیٹتے دیکھا اسٹریچر کے پاس تو کہا کہ بیٹا صبر کرو، بیٹا صبر کرو۔ بیٹا کیسے صبر کرے؟ بیٹا کہتا ہے انکل آپ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ اچھا آدمی ہے، اس کے ساتھ بھیج دو، میں کبھی بھی اپنے باپ کے قاتل کے ساتھ اپنی بہن کو نہیں بھیجوں گا، میں قاتل کے گھر اپنی بہن نہیں بساؤں گا، بات ختم ہو گئی۔ اس نے میرا باپ مار دیا، میں قانونی کارروائی کراؤں گا، میں پرچہ دوں گا اور میں اس کو بتاؤں گا کہ اس نے کیا کیا ہے ہمارے ساتھ۔ آگے سے عادل صاحب اور باؤ اجاز اب بھی رسپونڈ کیا کرتے ہیں، ذرا غور سے سنیے کہ حالات و واقعات اور صورتحال کیا کچھ کرواتی ہے۔ دونوں نے کہا بیٹا نہیں،
ये एक हादसा है। हादसे को हादसा समझो, हादसे को हमला नहीं समझो। ये एक हादसा था और इस हादसे में तुम्हारे अब्बा फौत हो गए हैं बेटा। अल्लाह की इमानत अल्लाह के पास चले गई है। आप आगे से जवाब क्या दे रहा है बेटा? बेटा आगे से कह रहा है अंकल कौन सा हादसा? मैं खड़ा था मौके पे मौजूद, आप तो नहीं थे। मैंने अपनी आंखों से देखा है कि इसने जान के मेरे बाप पे गाड़ी चढ़ाई है और मेरे बाप को इसने मार दिया है। आप कह रहे हैं हादसा था। बेटा पर्चा तुमने नहीं कराना, फड्डे झगड़े नहीं करने तुमने। तुम्हारा बाप यही चाहता था कि उसकी बेटी उस्मान के घर में आबाद हो। अगर तुमने पर्चा वर्चा कराया तो याद रखना आबादी नहीं होगी और तुम्हारे बाप को इस चीज का दुख होगा कब्र के अंदर भी। अब सोच समझ के कोई हरकत करना। बरीबान ने कहा मैं फिर भी किसी सूरत बाप के कातिल के साथ बहन को नहीं बसाऊंगा और ना ही मैं किसी किस्म की कोई नरमी करूंगा, मैं पर्चा दिलवाऊंगा। इतने में 15 की इसने कॉल कर दी और नफरी मौके पर पहुंच गई। पुलिस स्टेशन लगता है सी डिवीजन। नफरी आई, उन्होंने आके वकूआ देखा, मालूमात ली, तमाम मामलात, और फिर बरीबान पुलिस को कहता है आइए मेरे साथ में आपको दिखाऊं जहां पर इसने गाड़ी चढ़ाई है। लेकर गया, सीसीटीवी कैमरा के फुटेज निकाली और उस फुटेज को बड़े तफसील से 2 से 3 मरतबा पुलिस ने भी देखा, इसने भी देखा और बड़ा क्लियरली नजर आता है कि गाड़ी चढ़ाई गई है बाकायदा तौर पर। 302 की एफआईआर दर्ज कर दी गई और इसके मुद्दई बने हैं बरीबान उज़मा के सगे भाई। ये एफआईआर नामजद दर्ज की गई है। इस एफआईआर में मुल्जिम है दामाद उस्मान। मेरी दुआ है कि अगर किसी बेटी को उस्मान जैसा लड़का दुल्हे की सूरत में, शौहर की सूरत में मिलना हो तो ना मिला अच्छा है। जिसकी वजह से बाप मर गया,